जीरे को कहा था कि हो सकता है कि वापस आते आते शाम हो जाए, इसलिए वो पुराने कुएं के पास पहुंच जाए। हुजूर, इतनी उम्र हो गई है। इस किस्म के ऊंचे और चछोरे लड़कों के चेहरों और नज़रों को तो भांप सकता हूँ कि जीरे की बीवी ने कुछ कीमती कपड़े खरीदे हैं। हालांकि ये मौका कपड़े खरीदने का नहीं था। वो जवानी में ही बेवा हो गई थी और अभी उसके खावंद का 40वां भी नहीं हुआ था। कहानी में जाने से पहले आपसे एक ही दरख्वास्त कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली जासूसी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। मैंने जीरे की बीवी और सेठ प्यारे लाल को थाने बुलवाया। सेठ पहले पहुंच गया। मैंने उससे कहा, लाला जी, ये बताएं कि आपने जीरे पर इतना पक्का शक क्यों किया था। मैं उससे ये सवाल 2-3 रोज पहले भी पूछ चुका था। अब इसलिए पूछा कि वो अपने उसी बयान पर कायम है या बयान बदलता है। सेठ ने जवाब दिया, मैंने उस रोज आपको बताया था कि सिर्फ जीरे को मालूम था कि मैं वसूलियों के लिए कस्बे से बाहर जा रहा हूँ, और मैंने ये भी बताया था कि मैंने जीरे को कहा था कि हो सकता है कि वापस आते आते शाम हो जाए, इसलिए वो पुराने कुएं के पास पहुंच जाए। उस रोज आपने मेरा पूरा बयान नहीं लिया था। जीरे का एक साला है जो बदमाश किस्म का लड़का है। वो दुकान में कभी कभी जीरे के पास आ जाता था। जिस शाम मेरे साथ ये वारदात हुई, उससे अगले रोज वो दुकान पर आया और मुझसे पूछने लगा कि सुना है आप कल वापस आते लूटे गए थे। मैंने उसे बताया कि उसने ठीक सुना है। उसे चाहिए ये था कि वो मेरे साथ हमदर्दी करता। उसकी बजाय उसने मुझसे इस तरह की बातें पूछनी शुरू कर दी कि आपने किस पर शक लिखवाया है या नहीं, और ये भी कि ताने वाले क्या कहते हैं और वो क्या कार्रवाई कर रहे हैं। मैंने ये भी देखा कि जीरा चुप चुप था और कभी वो अपने साले की तरफ टेढ़ी आंख से देख लेता और कभी साला जीरे की तरफ चोरों की तरफ देख लेता। हुजूर, इतनी उम्र हो गई है। इस किस्म के ऊंचे और चछोरे लड़कों के चेहरों और नज़रों को तो भांप सकता हूँ। मुझे पक्का शक है कि उन दोनों ने मुझे लूटा है। मैं आज आपको एक और बात बताना चाहता हूँ। उनके मोहल्ले के 2 बड़ी उम्र के मुसलमानों ने मुझे बताया है कि जीरे की बीवी और बीवी का ये भाई इस तरह खर्च कर रहे हैं जैसे उन्हें कहीं से दौलत मिल गई हो। उस सेठ के साथ मेरी और एएसआई मंगल सिंह संधू की बहुत बातें हुई थी, जिनसे हम दोनों के दिलों में भी शक पैदा हो गया था। इस तफ्तीश के दौरान मैंने अपने खुफिया ज़राए से मालूम कर लिया था कि जीरे की बीवी ने कुछ कीमती कपड़े खरीदे हैं। हालांकि ये मौका कपड़े खरीदने का नहीं था। वो जवानी में ही बेवा हो गई थी और अभी उसके खावंद का 40वां भी नहीं हुआ था। मकतूल के साले के मुतालिक भी मुझे ऐसी ही रिपोर्टें मिली थी। वो जुआ भी खेलता था। मैंने यहाँ तक मालूम कर लिया था कि 2-3 रोज पहले उसने जुए में इतनी ज्यादा बाजी लगाई थी कि दूसरे जवारी कुछ हैरान हो गए थे। यही आदि जवारी और छोटे छोटे जराइम करने वाले पुलिस के मुखबर हुआ करते हैं। मैंने मकतूल के साले को भी तलब कर लिया। सेठ का बयान हो चुका तो मकतूल की बीवी को अंदर बुलाया, जो खासी देर से आई बैठी थी। वो कोई खास खूबसूरत लड़की नहीं थी, लेकिन उसमें नौजवानी की कशिश अच्छी खासी थी और वो कबूल सूरत थी। मैंने उसे कहा, देखो जीना, तुम्हारे भाई को भी मैंने ताने बुलाया है। अगर अपने भाई को बचाना चाहती हो तो सच बोलो, क्या तुमने कपड़े खरीदे हैं? अगर झूठ बोलोगी तो मैं दुकानदार को तुम्हारे सामने खड़ा कर दूंगा जिससे तुमने कपड़े खरीदे हैं। कपड़े खरीदना कोई जुर्म नहीं, डरे बगैर बता दो। जी हाँ, मैंने 2 रेशमी जोड़े खरीदे हैं। मैंने कहा, अभी तुम्हारे खावंद का 40वां भी नहीं हुआ, क्या तुमने दूसरी शादी के लिए कपड़े खरीदे हैं? ये भी बताओ कि इतने पैसे कहाँ से लाई हो। वो गरीबों की लड़की थी, उसने इतने पैसे कभी देखे नहीं थे। यहीं से मुझे शक हुआ कि उसके हाथ में इतनी रकम आ गई थी जिसने उसका दिमाग खराब कर दिया था। मैंने उसके पांव उखाड़ने के लिए एक तीर चलाया। तुम्हारे खावन को तुम्हारे भाई ने कत्ल किया है। तुम्हारा खावन कत्ल हो गया और तुम्हारा भाई फांसी चढ़ेगा। मैंने उससे ये झूठ बोला। वो आखिर एक बहन थी और ये उसका अकेला भाई था। मेरी तवक्को के ऐन मुताबिक वो तड़प उठी और कस्में खाने लगी कि उसके खावंद को उसके भाई ने कत्ल नहीं किया। उसने ये भी कहा कि दोनों में बड़ी गहरी दोस्ती थी। वो कस्में खाती रही और मैं यही कहता रहा कि कातिल उसका भाई है। वो रो पड़ी। मैंने पूछा, फिर ये बताओ कि तुम्हारे खावंद का कातिल कौन है? उसने रोते रोते जवाब दिया, मैं कैसे बता सकती हूँ। मैंने दबदबे से कहा, तुम सब कुछ जानती हो, तुम सब कुछ बता सकती हो। तुम जिस थानेदार के पास आती रही हो उसकी थानेदारी खत्म हो चुकी है।
وہ اب تمہاری مدد کے لیے نہیں آئے گا۔ سچ بتاؤ کہ پہلے تانے کے ساتھ تمہارا کیا تعلق تھا؟ تمہیں معلوم تھا کہ تمہارے خاوند کو تانے بلایا گیا ہے۔ میں نے اسے اتنا زیادہ ڈرایا اور ایسی باتیں کی جو صحیح ثبوت پیش کرتی تھی کہ غریب کی بچی سخت خوفزدہ ہو گئی اور اس نے صحیح بیان دے دیا۔ بیان مختصراً یوں تھا کہ اسے معلوم تھا کہ جیرے کو جو بلانے آیا تھا وہ ایک کانسٹیبل تھا، وہ وردی میں نہیں تھا۔ میں نے اس کانسٹیبل کو حوالات سے نکلوا کر اس کے سامنے کھڑا کیا تو اس نے دیکھتے ہی کہہ دیا کہ یہی آدمی جیرے کو بلانے آیا تھا۔ پھر اس نے اپنے بیان میں اس راز سے پردہ اٹھایا کہ جیرے کی لاش کی برآمدگی کے بعد رائے برمن نے اس کا بیان لینے کے لیے بلایا تو اس نے اس لڑکی کو بہت ڈرایا اور یہ تاثر دیا کہ رہزنی کا مجرم جیرا تھا اور مال گھر میں پڑا ہے۔ رائے برمن نے لڑکی کو ڈرایا بھی، اسے لالچ بھی دیا اور اس کے ساتھ دلی محبت کا اظہار بھی کیا اور اسے منوا لیا کہ رہزنی کا سارا مال جیرے کے گھر میں پڑا ہے۔ رائے برمن نے اس لڑکی کے ساتھ یہ سودا کیا کہ وہ رہزنی کا مال اپنا سمجھے اور اگر تحقیقات ہو کہ اس کے خاوند کو تانے بلایا گیا تھا یا نہیں تو وہ یہ بیان دے کہ اسے تانے نہیں بلایا گیا تھا۔ رائے برمن نے اس لڑکی کو اس لیے خرید لیا تھا کہ اس سے پہلے مقتول کا باپ رائے برمن کو کہہ چکا ہے کہ جیرے کو تانے بلایا گیا تھا اور تانے سے وہ زندہ نہیں نکلا۔ رائے برمن کا سودا کامیاب رہا۔ اس لڑکی نے ڈی ایس پی کو بھی بیان دیا تھا کہ اس کے خاوند کو اس رات تانے نہیں بلایا گیا تھا۔ یہ تو مجھے پہلے ہی پتہ چل چکا تھا کہ مقتول کی بیوی اپنے بھائی کی طرح شوقین مزاج ہے۔ اسی شوقینی کے پیچھے اس نے خاوند کو ماں باپ سے الگ کر لیا تھا۔ باقی یہ میری اپنی رائے ہے کہ اس نے اپنے خاوند کو اپنی فضول خرچیوں کے لیے اتنا مجبور کر دیا کہ خاوند رہزنی پر اتر آیا۔ اس لڑکی نے بتایا کہ کچھ رقم اس کے بھائی نے لے لی تھی اور جو زیورات سیٹھ پیارے لال سے چھینے گئے تھے وہ اس لڑکی نے اپنے گھر زمین میں دبا دیے تھے۔ اس کا ارادہ تھا کہ کبھی ضلع کے شہر میں جا کر بیچ آئیں گے۔ اس کے بعد اس کے بھائی کو بلایا۔ وہ چونکہ مجرم تھا اس لیے اس کا خوفزدہ ہونا قدرتی امر تھا۔ میں نے اس کے آگے شہادت رکھ دی۔ پہلے تو اس نے انکار کیا لیکن میں اور منگل سنگھ اقرار کرنا جانتے تھے۔ یہ اونچا سا لڑکا تھوڑی دیر میں اقبالی بیان دینے پر راضی ہو گیا۔ اس کے بیان کا اہم پہلو یہی تھا کہ جیرے نے اسے بتایا تھا کہ اس کا سیٹ آج شام کو مال لا رہا ہے۔ اس کے سالے نے کہا کہ چلو آج شکار مارتے ہیں۔ دونوں نے اسی طرح شکار مار لیا جس طرح سیٹ مجھے سنا چکا تھا۔ وہ بہت دیر بعد واپس آئے اور انہوں نے بڑی خوشی خوشی اس لڑکی کو اس راز میں شریک کر لیا۔ اتنی زیادہ رقم اس کے ہاتھ میں پہلی بار آئی تھی۔ جیرے کی بیوی بہت خوش ہوئی اور وہ سمجھے مال ہضم ہو گیا۔ میں دونوں بہن بھائی کو اس مکان میں لے گیا جو جیرے نے کرائے پر لے رکھا تھا۔ دو گواہوں کے سامنے جیرے کی بیوی نے زیورات کی نشاندہی کی اور خود ہی کھود کر کپڑے کی پوٹلی نکال دی اور گواہوں کے سامنے بیان دیا کہ یہ زیورات اس گھر میں کس طرح آئے تھے اور کس طرح زمین میں دبائے گئے۔ جیرے کی بیوی اور سالے نے کچھ بچی کچی رقم بھی برآمد کرا دی اور اس لڑکے نے اقبالی بیان بھی دے دیا۔ اللہ نے مجھ پر کرم کیا کہ دونوں وارداتوں کی تفتیش کامیابی سے مکمل ہو گئی۔ رائے برمن، ASI مہندر اور ہیڈ کانسٹیبل جگن ناتھ کے خلاف مقدمہ زیر دفعہ 302 بنایا گیا تھا۔ میری توقع کے عین مطابق ہیڈ کانسٹیبل سیشن کورٹ میں جا کر اپنی بیان سے منحرف ہو گیا تھا لیکن شہادت مکمل تھی۔ تینوں کو سزائے عمر قید دی گئی جو اپیلوں کے بعد بھی برقرار رہی۔ رائے برمن کے جاگیردار باپ کا اثر رسوخ بھی کام نہ آیا، نہ اس کی دولت اور جاگیر اس کے بیٹے کو بچا سکی۔ جیرے کی بیوی کو 1 سال اور اس کے بھائی کو 2 سال کی قید سنا دی گئی اور جو کانسٹیبل جیرے کو تانے لانے کے لیے گیا تھا اسے محکمانہ کارروائی میں سروس سے سبکدوش کر دیا گیا تھا۔ تو یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے تاکہ ہمارا ساتھ برقرار رہ سکے۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔